अस्सलाम वालेकुम। होप सो यू ऑल विल बी फाइन। आज की इस वीडियो में मैं आप लोगों को जो है वो रिसर्च प्रपोज़ल लिखना सिखाऊंगा। जैसा कि हम बीएस लेवल के ऊपर या एमएमसी या एमफिल लेवल के ऊपर कोई भी रिसर्च करते हैं, तो उससे पहले हमें उस रिसर्च का जो है वो रिसर्च प्रपोज़ल बनाना ज़रूरी होता है, जिसमें हम प्री डिफाइंड स्टेप्स बताते हैं कि जी हम आगे फर्दर अपनी रिसर्च में जो है वो क्या कुछ करेंगे, हमारे उसमें वेरिएबल कौन कौन से होंगे, कौन सी अप्रोच हम फॉलो कर रहे हैं, कौन से डेटा कलेक्शन टूल्स हम कर रहे हैं, यूज़ कर रहे हैं, हमारी रिसर्च जो है वो क्वालिटेटिव है या क्वांटिटेटिव है। तो ये सब जो है वो हम रिसर्च प्रपोज़ल में बताते हैं। तो ये आपको जो रिसर्च प्रपोज़ल नज़र आ रहा है, ये मेरा अपना है और ये अभी तक जो है वो अधूरा है ना, मुकम्मल कंप्लीट नहीं हुआ। तकरीबन 70 to 80% ये कंप्लीट है। सो बहरहाल मैं आपको जस्ट थारोली समझाने की कोशिश करूँगा कि आपने अगर आज से अपना काम स्टार्ट करना है तो आपने कौन कौन से स्टेप्स जो है वो इसमें फ़ॉलो करने हैं। सबसे पहला स्टेप बहुत ही आसान है, आपने अपना टॉपिक सेलेक्ट कर लेना है, ठीक है। जिस तरह ऊपर मेरा लिखा हुआ है, डायनामिक्स ऑफ चाइल्ड लेबर केस स्टडी ऑफ डिस्ट्रिक्ट डेरा इस्माइल खान KPK। तो ये आपने टॉपिक अपना सेलेक्ट कर लेना है और पहले पेज के ऊपर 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 टाइटल आपने दे देना है अपने टॉपिक का, ठीक है। उसके बाद नीचे दरमियान में आपका आ जाएगा मोनोग्राम डिग्री 1 कॉलेज का हमारा, और फिर उसके बाद नीचे रिसर्चर का नाम, उसका डिपार्टमेंट और फिर कंसर्न उसका जो कॉलेज या यूनिवर्सिटी है वो आपने लिखनी है। तो ये सारा काम आपका होगा MS वर्ड के ऊपर। और अगली जो वीडियोस होंगी उसमें मैं आपको MS वर्ड का यूज़ भी थोड़ा सा सिखाऊंगा, जो कि हर एक रिसर्चर को आना ज़रूरी है। ज़ाहिर है आप ख़ुद ही ये सारा कुछ लिखोगे तो उसमें आपको ये बेसिक चीज़ें MS वर्ड की आना ज़रूरी है। तो उसके बाद आपका रिसर्च प्रपोज़ल जो है वो स्टार्ट होता है। इसमें सबसे पहला चैप्टर जो है वो आपका इंट्रोडक्शन का होता है। इंट्रोडक्शन के चैप्टर में आपका जो है वो पहला टॉपिक होता है, आपका जो मेन टॉपिक है उसको आपने इंट्रोड्यूस कराना होता है। अब इसमें मैंने चाइल्ड लेबर को जो है वो इंट्रोड्यूस कराया है और तकरीबन 1 2 3 4 5 6 पैराग्राफ मैंने जो है वो चाइल्ड लेबर के ऊपर लिखे हैं। लेकिन ये मैंने ख़ुद से नहीं लिखे, बल्कि मैंने डिफरेंट जो है वो रिसर्च आर्टिकल से या डिफरेंट जो है वो ऑर्गेनाइजेशंस की रिपोर्ट से। जिस तरह ये पहला पैराग्राफ आपको नज़र आ रहा है, ये ILO इंटरनेशनल लेबर ऑर्गेनाइजेशन से लिया गया है, ठीक है। तो इसी तरह ही नीचे जो है वो दूसरा पैराग्राफ आपको नज़र आ रहा है, तो वो कन्वेंशन ऑन द राइट्स ऑफ द चाइल्ड्स के ऊपर लिया गया है। सेम नीचे आते जाएं आप, तो ये आपको 6 पैराग्राफ जो हैं वो नज़र आ रहे होंगे। इसमें फिर जो आपके पास दूसरा टॉपिक आता है इंट्रोडक्शन में, वो आता है आपका स्टेटमेंट ऑफ द प्रॉब्लम। स्टेटमेंट ऑफ द प्रॉब्लम आपने ख़ुद लिखना होता है, जो कि मैंने अभी लिखना है अपना। तो इसमें ये होता है कि बेसिक आप बताते हो इसके बारे में, आपने जो आपका टॉपिक है उसमें मेन प्रॉब्लम क्या है और आप क्यों चाहते हो कि आप उसके ऊपर जो है वो रिसर्च करो। तीसरी चीज़ इसमें 1.3 आपको नज़र आ रहा है, तो वो है रिसर्च क्वेश्चंस। आपके रिसर्च के 3 या 4 या मैक्सिमम 5 क्वेश्चंस बने, मेन क्वेश्चंस, वो आप यहाँ पर लिखेंगे। जिस तरह मैंने यहाँ पे लिखा है, व्हाट आर द मेन काजेस ऑफ चाइल्ड लेबर, व्हाट इज़ द रोल ऑफ ऑर्गेनाइजेशन एंड इंटरवेंशन ऑन द चाइल्ड लेबर, ठीक है। हाउ वी कैन एलिमिनेट चाइल्ड लेबर। और फिर उसके बाद चौथा क्वेश्चन मैंने लिखा है, व्हाट आर द इम्पैक्ट्स ऑफ चाइल्ड लेबर ऑन आवर सोसाइटी। तो ऑब्जेक्टिव्स जो हैं वो सेम क्वेश्चंस की तरह के ही होते हैं कि मेरा ऑब्जेक्टिव क्या है, कि मैं क्या चीज़ निकालूं। तो मैंने यहाँ पे लिखा है, टू एक्सट्रैक्ट द मेन काज ऑफ चाइल्ड लेबर, और टू ऑब्जर्व द रोल ऑफ कंसर्न डिपार्टमेंट्स, टू सजेस्ट द मेयर्स टू टैकल द मेनेस, टू कंप्यूट द इम्पैक्ट्स ऑफ चाइल्ड लेबर ऑन सोसाइटी। तो ये जो रिसर्च क्वेश्चंस और रिसर्च ऑब्जेक्टिव्स जो हैं, ये आपने खुद से बनाने हैं अपने, ठीक है। इसके बाद आपका आ जाता है चैप्टर नंबर 2। चैप्टर नंबर 2 में क्या होता है कि आप सबसे पहले जो है वो आप क्या करते हो कि जिस तरह आपने इंट्रोडक्शन में अपने वेरिएबल को, मेन वेरिएबल को आपने जो है वो डिफ़ाइन किया था, उसी तरह से ही आपने लिटरेचर रिव्यू में भी उसको दोबारा से उसका कुछ इंट्रोडक्शन वगैरह देना है। उसी के हवाले से आपने रिसर्च आर्टिकल्स पढ़ के उन्हीं को ही आपने जो है वो फिर यहाँ पर मेंशन करना है विद रेफरेंसेस।
یہ آپ کو اگر نظر آ رہا ہو تو یہاں پہ یہ چھوٹا سا 6 لکھا ہوا ہے، اسی طرح ہی یہ یہاں دیکھیں تو میں نے 7 لکھا ہوا ہے۔ یہ میں نے کیسے لکھا ہے اور کہاں سے کیسے ڈیٹا اٹھایا، تو یہ انشاءاللہ میں اگلی ویڈیو میں ایم ایس ورڈ کی جو ویڈیو میں بناؤں گا تو اس میں آپ لوگوں کے ساتھ یہ شیئر کروں گا طریقے۔ بہرحال میں یہ بتا رہا تھا کہ چیپٹر 2 میں آپ نے جو ہے وہ اپنے ویریبلس کے اوپر لکھنا ہے۔ ویریبل آپ ظاہر ہے جب آپ لٹریچر ریویو کرو گے، کچھ پڑھو گے ریسرچ آرٹیکل، تو آپ کو خود پتہ چلے گا کہ میرے ویریبل مین ویریبل تو آپ کا ایک ہوگا، پھر اس کے ساتھ جو ہے وہ باقی بھی آپ کے پاس جو ہے وہ ویریبلس ہوں گے، ٹھیک ہے۔ تو ان ویریبلس کے اوپر آپ نے لکھنا ہے۔ تو یہاں پر میں نے تو کچھ چائلڈ لیبر کی ہسٹری کے بارے میں کچھ لکھا ہے، اس کے بعد میں نے چائلڈ لیبر ہے کیا چیز اس کے بارے میں لکھا ہے، پھر تیسرا میں نے جو ہے وہ چائلڈ لیبر ان پاکستان کے اوپر لکھا ہے، اور پھر میں نے کازز آف چائلڈ لیبر کے اوپر لکھا ہے۔ اور اس چیز کا آپ نے خیال رکھنا ہے کہ آپ کے لٹریچر ریویو میں آپ جو کچھ بھی لکھ رہے ہیں وہ آپ کا ایک قسم کا آپ کے جو ریسرچ کویسچنس تھے ان کا کچھ نہ کچھ حد تک جو ہے وہ جواب اس میں آ رہا ہو کہ جی چائلڈ لیبر کی کاز کیا تھی، اس کے امپیکٹس کیا تھے، وہ ہے کیا چیز، ٹھیک ہے۔ تو میں نے اس حوالے سے کوشش کی ہے کہ میرے جو ہیں وہ کویسچنس کے جو ہے وہ ان میں سے کچھ آنسرز بھی نکل آئیں۔ تو یہ کچھ آپ یہاں پر لٹریچر ریویو میں آپ جو ہے وہ کچھ 3 پیراگراف جو ہے وہ لکھو گے اپنے ہر ایک ویریبل کے اوپر۔ تیسرا آپ کے پاس جو چیپٹر ہے وہ آ جاتا ہے ریسرچ میتھڈالوجی کے اوپر۔ یہاں پہ یہ کچھ آسان ہے، اتنا کوئی مشکل نہیں ہے۔ آپ اپنے کنسرن سپروائزر سے بھی پتہ کر سکتے ہیں اگر آپ کو مطلب اس کی سمجھ نہیں آ رہی ہوگی کہ جی میری اپروچ کیا ہے ریسرچ کی، میرا میتھڈ میں جو یوز کروں گا وہ کون سا میتھڈ یوز کروں گا۔ تو یہاں پر میں نے جو میری جو ریسرچ ہے یا میرا جو ٹاپک ہے وہ ایک سروے بیسڈ ریسرچ ہے، تو اس لیے میں نے یہاں پر اپروچ میں اپنا سروے لکھا ہے۔ پاپولیشن اور سیمپل آپ بتاؤ گے کہ میں کہاں کہاں سے اپنا ڈیٹا مطلب کن لوگوں کے ساتھ میں کن لوگوں سے میں انٹرویو لوں گا، کن سے میں ڈیٹا کلیکٹ کروں گا، ٹھیک ہے۔ سیمپل آپ یہ بتاؤ گے، اور باقی آپ ڈیٹا کلیکشن میتھڈ بتاؤ گے کہ میں سیکنڈری ڈیٹا کہاں سے لوں گا اور پرائمری ڈیٹا میں کہاں سے لوں گا۔ باقی اس کے بعد آپ کا ڈیٹا انالیسس ٹولز ہوں گے، تو یہ آپ اپنے ٹیچر سے پتہ کر کے لکھ سکتے ہو یا آپ خود بھی لکھ سکتے ہو۔ تو میرا یہاں پر تھیمیٹک انالیسس آ رہا ہے تو وہ ابھی میں نے لکھنا ہے یہاں پر۔ چوتھا جو آپ کا چیپٹر ہے اس کو ہم کہتے ہیں سیناپسس آف دا تھیسز۔ مطلب آپ اپنا جب کل کو تھیسز لکھو گے تو اس میں آپ کا سیناپسس کیا ہوگا۔ سیناپسس کہتے ہیں ایک قسم کا آپ کی جو آؤٹ لائن ہوتی ہے کہ میں نے اپنی ریسرچ تھیسس میں کل کو کیا کچھ لکھنا ہے، ٹھیک ہے۔ تو یہ بھی میں نے ایک لکھا ہوا ہے، اس میں میں نے اپنا انٹروڈکشن بتایا ہے۔ انٹروڈکشن میں پھر میں نے کیا کیا کچھ لکھنا ہے اپنے تھیسس میں، پھر لٹریچر ریویو، پھر ریسرچ میتھڈالوجی، پھر فائنڈنگ آف دا اسٹڈیز، پھر اس کے اوپر کچھ ڈسکشن، اور آخری چیپٹر جو ہوتا ہے وہ کنکلوژن کا ہوتا ہے، اور پھر اس کے آخر میں آپ کو جو ہے وہ ریفرنسز لکھنے ہوتے ہیں۔ اب ادھر ایک اور چیز بھی مسنگ ہے کہ یہ اب یہاں پر ختم نہیں ہو جاتا تھی پروپوزل، اس کے بعد آپ کا آخر میں جو ہے وہ ریفرنسز آتا ہے، ٹھیک ہے۔ اب جس طرح میں نے آپ کو اوپر بتایا، آپ پہلے پیراگراف کو دیکھ لیں تو یہ یہاں پر میں نے لکھا ہوا ہے 1 اور 2، یہ آپ کو نظر آ رہا ہوگا چھوٹا چھوٹا سا۔ تو یہ پیراگراف میں نے جو لیا ہے وہ انٹرنیشنل لیبر آرگنائزیشن سے لیا ہے، اور ایک اور مطلب اسی کے ساتھ کی کوئی کنونشن ہوں گی، ٹھیک ہے۔ تو اس کی ریفرنس اب میں نے ایک اور فائل بنائی ہوئی ہے، اس میں پھر میں جو ہے وہ ساتھ ساتھ لکھتا آ رہا ہوں۔ تو خیر میں نے آپ کو کہا کہ جب ایم ایس ورڈ کا آپ کو ٹیوٹوریل دوں گا تو اس میں پھر آپ کو بتاؤں گا کہ یہ کیسے۔ تو یہ پیراگراف میں نے کہاں سے لیا ہے، یہ میں نے 1 اور 2 سے لیا ہے۔ تو اس کا جو ریفرنس ہوگا وہ میں لاسٹ میں ریفرنسز میں نیچے دوں گا، ٹھیک ہے۔ تو یہ پھر جو ہے وہ ہم سیکھیں گے بعد میں، آپ کو میں بتاؤں گا۔ بہرحال فی الحال آپ کو میں نے اتنا کچھ بتایا کہ آپ بآسانی جو ہے وہ اپنا ریسرچ پروپوزل لکھنا سٹارٹ کر سکتے ہیں۔ تو باقی اگر کسی کو کوئی ایشو ہو تو وہ مجھے کامنٹس میں پوچھ سکتا ہے۔ تھینک یو، اللہ حافظ۔